ईस्टर्न टूरिज्म को प्रमोट करने के लिए सऊदी अरब ने पहले लाइन सिटी, ऑक्सागॉन और ट्रोजीना जैसे बड़े बड़े मेगा प्रोजेक्ट्स के ऐलानात करके दुनिया की फर्स्ट लाइन कंट्रीज़ को पीछे छोड़ दिया था। और अब मुकाब क्यू जैसे कंस्ट्रक्शन का बड़ा ऐलान भी कर लिया। सऊदी अरब ने इस माह के शुरू में ऐलान किया कि ये मुकाब का ताज़ा तरीन मंसूबा है। ये इतना बड़ा मंसूबा है कि इसके अंदर 20 एम्पायर स्टेट बिल्डिंग समा सकते हैं। सऊदी अरब इसे दुनिया के फ्रंट गेट के तौर पर मुतारिफ कराना चाहता है, एक ऐसा फ्रंट गेट जो अपने टूरिज़्म को प्रमोट करके उन्हें एक नई दुनिया की सैर कराएगा। लेकिन यहाँ सवाल उठता है कि क्या ये कंस्ट्रक्शन सिर्फ एक शोमेट के तौर पर दुनिया के सामने लाया गया है, या इसको हकीकत में एक नई दुनिया में बदला जाएगा। अगर ये सब हकीकत हैं तो इस कंस्ट्रक्शन पर काम कब शुरू होने वाला है और इसे आवाम के लिए कब तक खोला जाएगा। डियर व्यूअर्स, वेलकम बैक टू जाम टीवी। नाजरीन, सऊदी अरब मिडल ईस्ट का सबसे अमीर तरीन मुल्क है और दुनिया के सबसे बड़े ऑयल प्रोड्यूसर के नाम से जाना जाता है। सऊदी अरब को मिलने वाली दौलत का ज़्यादातर हिस्सा यहाँ से निकलने वाले ऑयल की बदौलत मिला और हर साल लगभग 300 करोड़ बैरल ऑयल प्रोड्यूस करता है। लेकिन ये सब कुछ हमेशा के लिए नहीं होगा, क्योंकि एक्सपर्ट्स का कहना है कि दुनिया से क्रूड ऑयल का बहुत जल्द द एंड होने वाला है। वर्ल्ड मैगजीन की एक रिसेंट रिपोर्ट के मुताबिक 2052 तक दुनिया से क्रूड ऑयल ख़त्म हो जाएगा। तो सवाल उठता है कि जब दुनिया से क्रूड ऑयल का खात्मा हो जाए तो सऊदी अरब का शाही ख़ानदान अपना गुजर बसर कैसा करेगा। इसी वजह से सऊदी क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान ने मुस्तक़बिल करार शाद बरकरार रखने के लिए दुबई की तरह सऊदी अरब भी ईस्टर्न टूरिज्म को प्रमोट करने की तैयारियां कर रहा है। यही वजह है कि उन्होंने बड़े वसी पैमाने पर मेगा प्रोजेक्ट्स के ऐलानात करके इन पर तामीराती काम का आगाज़ भी कर लिया और 2030 तक मुकम्मल होने का टारगेट भी इंजीनियर्स को सौंप दिया है, ताकि आहिस्ता आहिस्ता अपनी मईशत को तेल से हटाकर सियाहत की तरफ ले जाया जा सके। नाजरीन, इन मंसूबों में सबसे बड़ा मंसूबा नियोम द लाइन सिटी है, जिस पर $1 ट्रिलियन खर्च करके 170 किलोमीटर लंबी लाइन सिटी के कंस्ट्रक्शन पर काम शुरू हो चुका है। इसके साथ साथ एक फ्लोटिंग पोर्ट सिटी जो ऑक्सागॉन कहलाता है, और सबसे बढ़कर सऊदी अरब के सहरा के बीचों बीच एक शानदार मंसूबा जिसे ट्रोजीना के नाम से जाना जाता है। नाजरीन, नियोम सिटी के बारे में जाम टीवी ने पहले भी एक वीडियो आपकी खिदमत में हाजिर की थी और उस वीडियो को आपकी तरफ से ज़बरदस्त पजीराई भी मिली थी, जिस पर हमारी टीम आप तमाम व्यूअर्स की निहायत ममनून है। पिछले चंद हफ्तों में इन प्रोजेक्ट्स के बारे में कुछ बड़ी अपडेट्स हुई हैं। जनवरी 2023 में नियोम प्रोजेक्ट के सीईओ ने एक रिपोर्ट में बताया कि नियोम लाइन सिटी का फुल इंफ्रास्ट्रक्चर पहले ही 20% कंप्लीट हो चुका है और ये नई अपडेट शुदा वीडियोस जाम टीवी को भी मौसूल हो चुकी हैं, जिसमें लाइन सिटी, नियोम, ऑक्सागॉन और ट्रोजीना जैसे बड़े कंस्ट्रक्शन की तस्वीर दिखाई दे रही हैं। सऊदी अरब ने ओरेकल और एनवीडिया समेत बड़ी कंपनियों के साथ भी शराकत दारी की है, जो नियोम सिटी में तमाम टेक्नोलॉजी कायम करने में ताउन पजीर रहेगी। नाजरीन, जैसा कि हम पहले भी बता चुके हैं कि 2052 तक दुनिया से क्रूड ऑयल का जल्द द एंड होने वाला है। इसीलिए सऊदी अरब अब ईस्टर्न टूरिज्म को प्रमोट करने के लिए सरतोड़ कोशिशें जारी रखा हुआ है। सऊदी अरब के लिए नियोम लाइन सिटी, ऑक्सागॉन और ट्रोजीना जैसे मंसूबे काफ़ी नहीं थे, इसलिए एक और नए और सबसे बड़े प्रोजेक्ट की तैयारी शुरू हो चुकी है और इस शानदार मंसूबे को 2030 तक कंप्लीट भी होना है। नाज़रीन, द लाइन सिटी नियोम ने गुज़िश्ता चंद महीनों में काफ़ी तवज्जो मबज़ूल कराई है, लेकिन सऊदी अरब मुमलिकत के दीगर बड़े शहरों को नज़रअंदाज नहीं करना चाहता। इसलिए सऊदी गवर्नमेंट इस नए प्रोजेक्ट को सऊदी कैपिटल रियाद में बनाना चाहता है, क्योंकि रियाद पहले से तरक्की याफ्ता शहरों में शुमार होता है। 50 साल पहले ये एक ऐसा कस्बा था जिसकी शहरी आबादी निस्फ मिलियन से भी कम थी, लेकिन अब इसकी आबादी 7 मिलियन से भी तजावज़ कर गई और ये मिडिल ईस्ट के दूसरे बड़े शहरों में शुमार होता है। सऊदी क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान ने बताया कि दुनिया का ये जदीद और सबसे बड़ा मंसूबा रियाद शहर को दुनिया के नेक्स्ट लेवल तक ले जाएगा।
اور اس نئے پروجیکٹس میں 80 سے زیادہ تفریحی مقامات، پیدل چلنے کے لیے کئی ٹرائلز، ایک بڑا میوزیم اور اس کے مرکز میں تمام زبردست مقاب لگائے جائیں گے۔ اس بڑے اور عظیم کنسٹرکشن کو ریاض کا نیو فیس بھی قرار دیا گیا ہے۔ ناظرین، اس کنسٹرکشن کا بیرونی حصہ نجدی فن تعمیر کے طرز پر تعمیر کیا جائے گا، جسے سینکڑوں سالوں سے سعودی عرب کے لوگ استعمال کر رہے ہیں، جس پر دھوپ کی شعاعیں بکھر کر ایک عجیب قسم کی چمک پیدا کرے گی۔ 400 میٹر لمبا یہ تکنیکی طور پر ایک سپر ٹال فلک بوس عمارت کا نظارہ پیش کرے گا۔ دیگر فلک بوس عمارتوں کے برعکس مقاب بھی 400 میٹر چوڑا ہے، جو مکمل طور پر سکائی لائن پر حاوی ہوگا۔ ناظرین، یہ ورلڈ لیول کا ایک عالیشان کنسٹرکشن ہے۔ ایکسپرٹس کا کہنا ہے کہ اس بلڈنگ کے اندر 20 امپائر اسٹیٹ بلڈنگ کو فٹ کیا جا سکتا ہے۔ یہ عظیم کنسٹرکشن دنیا کے دیگر حصوں میں بننے والے عظیم منصوبوں کے ایکسپرٹ کو حیران کر دے گی۔ مثال کے طور پر برلن ٹیوب جرمنی میں ایک زبردست آفس بلاک ہے۔ اس کے آئینہ دار اطراف نہایت دلکش ہیں، لیکن اس کی لمبائی اونلی 40 میٹرز ہے۔ ایکسپرٹ کا کہنا ہے کہ اس کیوب جیسے ہزاروں کیوب مکعب کے اندر فٹ ہو سکتے ہیں۔ سعودی عرب کا یہ عظیم کنسٹرکشن دنیا میں موجود تمام منصوبوں کو پیچھے چھوڑ کر دنیا میں ایک ورلڈ ریکارڈ بنا دے گا۔ واشنگٹن کی سب سے بڑی بوئنگ فیکٹری، جو دنیا کی دوسری سب سے بڑی بوئنگ فیکٹری کہلاتی ہے، وہ اس کیوب میں 5 مرتبہ سما سکتی ہے۔ انجینئرز کا کہنا ہے کہ مکعب کے اندر داخل ہونے پر ٹورزم کو واضح احساس ہوگا کہ وہ کسی اور دنیا میں داخل ہو چکے ہیں۔ دنیا کا سب سے بڑا گنبد اپنے زائرین کے اوپر ٹاور کرے گا، جو مختلف مجازی حقائق کو ظاہر کرے گا۔ یہ ہولوگرافک تصاویر اس مکعب کے ٹورزم کو یہ احساس دلائیں گے کہ وہ کسی دوسری دنیا میں داخل ہو چکی ہیں۔ ناظرین، یہ ایک ایسا جادوئی منظر ہوگا کہ آپ ایک سیکنڈ میں سمندر کی تہہ میں ہو سکیں گے تو دوسرے لمحے میں آپ خود کو مریخ اورین کی سطح پر پاؤ گے۔ اس مکعب کے اندر آپ کو وہ نظارے دیکھنے کو ملیں گے جو آپ نے پہلے کبھی نہیں دیکھے ہوں گے۔ گنبد کے بیچ میں ایک سپر ٹال ٹاور ہوگا جو لگ بھگ ایک اینٹل کی طرح لگتا ہے، جو فرش سے چھت کی طرف بڑھتے ہوئے فینس کے بریک ہیں۔ اس ٹاور کا مقصد پوری دنیا کے سیاحوں کے لیے ایک بہترین منزل ہونا ہے۔ ناظرین، اس بڑے مکعب کے اندر ریسٹورنٹ، ہوٹل رومز، آبزرویشن پلیٹ فارم، سنیما اور ہسپتال ہوں گے۔ یہ ٹاور اور گنبد پھر بڑے مکعب سے بند ہو جائیں گے۔ کیوب کے چاروں کونے بھی ٹاورز کی طرح اسکائی اسکریپر میں رکھی گئی سہولیات سے بھرپور ہوں گے۔ سوال اٹھتا ہے کہ اس کیوب کو مکعب کی شکل کیوں دی گئی ہے؟ انجینئرز کا کہنا ہے کہ مکعب کی شکل کا ڈیزائن ان تمام ٹیکنالوجیز کو ایڈجسٹ کرنے کے لیے انتہائی مؤثر شکل ہے، جو مجموعی تجربے کی حمایت کرے۔ وہ مجازی دنیا کو کس طرح ظاہر کرنا چاہتے ہیں، یہ ابھی تک واضح نہیں ہے، لیکن ٹیکنالوجی کو گنبد اور بیرونی کیوب کے درمیان خلا میں چھپانے کی ضرورت ہے۔ مکعب ریاض کو ایک منفرد مقام دے گا، جو اس شہر کو فوری طور پر دنیا کے دوسرے بڑے شہروں میں پہچانے والا بنا دے گا۔ اس نئے کنسٹرکشن پر سوشل میڈیا پہ خوب تنقید ہوئی کہ سعودی حکومت ریاض شہر میں دوسرا کعبہ بنانا چاہتے ہیں، لیکن سعودی گورنمنٹ نے اس کی تردید کرتے ہوئے کہا کہ دنیا میں صرف ایک کعبہ ہے جو مکہ مکرمہ میں واقع ہے۔ خانہ کعبہ دنیا کا سب سے مقدس مقام ہے۔ دنیا میں جب بھی کوئی مسلمان کہیں بھی نماز پڑھتا ہے، اس کا رخ کعبہ کی جانب ہوتا ہے۔ سعودی گورنمنٹ نے اس بات کی نشاندہی کر لی کہ یہ منصوبہ ٹورزم کو پروموٹ کرنے کا سب سے بڑا منصوبہ ہے، جو دنیا کی لیول پر سب سے بڑے منصوبے میں شمار ہوگا۔ ناظرین، یہاں پر ایک بار پھر سوال اٹھتا ہے کہ کیا واقعی مکعب بنایا جائے گا، کیونکہ اس پر ابھی تک کام بھی شروع نہیں ہوا۔ سعودی عرب نے وعدہ کیا ہے کہ یہ پروجیکٹ 2030 تک پبلک کے لیے کھول دیا جائے گا، بالکل اسی طرح جیسے دوسرے دیگر منصوبے بشمول نیوم، لائن سٹی، آکساگون اور ٹروجینا وغیرہ بھی 2030 تک عام پبلک کے لیے کھول دیے جائیں گے۔ انجینئرز کا کہنا ہے کہ نیوم سٹی کے مقابلے میں اس منصوبے کو تکمیل تک پہنچانا آسان ہے، اس کے باوجود یہ اب تک بنایا گیا سب سے بڑا میگا پروجیکٹ ہوگا، اس لیے اس کے نتائج کا اندازہ لگانا مشکل ہے۔ مکعب کے اعلان کے چند دن بعد CNN نے پبلک انویسٹمنٹ فنڈ سے پوچھا کہ انہوں نے اس پروجیکٹ کو بہتر بنانے کا منصوبہ کیسے بنایا، تو PIF نے جواب دیا کہ مالیاتی تفصیلات ابھی تک ظاہر نہیں کی گئی، لیکن مزید معلومات جلد جاری کی جائیں گی۔ بہت کچھ غیر ملکی سرمایہ کاری پر منحصر ہوگا۔
2030 तक सऊदी अरब हर साल इस कंस्ट्रक्शन पर $100 बिलियन खर्च करेगी, जिससे मालियाती मंसूबों की माली मुआवजत में मदद मिलेगी। उम्मीद है जाम टीवी की आज की ये खूबसूरत वीडियो आप लोगों को बेहद अच्छी लगी होगी। जाम टीवी को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। अल्लाह ताला हम सबका हामी व नासिर हो। मिलते हैं अगली शानदार वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।